अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराब बरकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, खबर जो कि इस वक्त ग्लोबली सर्कुलेट कर रही है, पूरी दुनिया इसे रिपोर्ट कर रही है, पूरी दुनिया इसके मुख्तलिफ एंगल्स और डायमेंशंस को एनालाइज कर रही है। पाकिस्तान का सोशल मीडिया और मीडिया ज़ाहिर है नाज़रीन इसके ऊपर बातचीत कर रहा है और गुफ्तगू कर रहा है। ये बुनियादी तौर पर एक डिफेंस एग्रीमेंट है और ये बड़ा तगड़ा डिफेंस एग्रीमेंट है और ये तीन मुख्तलिफ मुसलमान मुल्क तो हैं, लेकिन तीन अलग तरह के पोटेंशियल वाले ममालिक ने मिलकर ये बाकायदा से डिफेंस एग्रीमेंट किया है। यहां से नाज़रीन एक उम्मीद भी नजर आती है। पाकिस्तान का नाज़रीन पोटेंशियल है और बहुत मैसिव पोटेंशियल है। दुनिया भर में नाज़रीन ग्लोबली जो भी डेवलपमेंट्स हो रही होती हैं या खित्ते के अंदर नाज़रीन जो भी पॉलिटिक्स हो रही होती है, उसके अंदर पाकिस्तान का एक कलीदी रोल होता है, कलीदी किरदार होता है। इंटरनेशनली पाकिस्तान को छोड़कर बहुत सारी चीजें नहीं हो सकती। पाकिस्तान का उसके अंदर कहीं ना कहीं पर इनपुट थोड़ा हो ज्यादा हो किसी ना किसी तौर पर नजर आता है। जब नाज़रीन हमारा बैनुल अक़वामी तौर पर इतना मैसिव, इतना क्रूशल इंपैक्ट मौजूद है, तो फिर इंटरनली हम मामलात को क्यों नहीं ठीक कर सकते? अब अपने घर के दाने क्यों नहीं पूरे कर सकते? हम मुल्क के अंदर डेमोक्रेसी, जमहूरियत के लिए एक उम्मीद, एक रास्ता क्यों नहीं निकाल सकते? हम अपने मुल्क में बैठकर नाज़रीन उठकर एक दूसरे को गले लगाकर मामलात को हल क्यों नहीं कर सकते? ये वो सवालात हैं नाज़रीन जिनके जवाब हमारे पास मौजूद नहीं है। लेकिन बहरहाल नाज़रीन, सबसे पहले इस तरफ आते हैं जो सबसे बड़ी खबर इस वक्त ग्लोबली बनी हुई है, मक्का ज्वाइंट डिफेंस एग्रीमेंट। मक्का के अंदर नाज़रीन ये एग्रीमेंट बाकायदा से साइन हुआ है। तुर्की, उर्दगान मौजूद है, शहबाज शरीफ साहब मौजूद हैं, फील्ड मार्शल साहब मौजूद हैं, मोहम्मद बिन सलमान मौजूद है, सऊदी अरबिया और उनकी तमाम तर लीडरशिप नाज़रीन वहां पर मौजूद है। बाकायदा से नमाज अदा की गई है और उसके बाद इस एग्रीमेंट के ऊपर साइन हो चुके हैं। लिहाजा नाज़रीन ये बात एस्टेब्लिश हो चुकी है कि एक के ऊपर हमला दूसरे के ऊपर हमला तस्वुर होगा, यानी कि अब तुर्की, पाकिस्तान और सऊदी अरबिया एक मुक्का बन चुके हैं। यानी अगर एक को मारा जाएगा तो दो तीन मिलकर उसे फिर सेका लगाएंगे, फेंटा लगाएंगे। ये क्लियरली एस्टेब्लिश हो चुका है। उर्दगान ये कह रहा है कि भाई हम अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के मुताबिक राइट टू सेल्फ डिफेंस के तहत काम करेंगे, यानी कि हम किसी के ऊपर अटैक नहीं करेंगे, हमला नहीं करेंगे, हमारे ऊपर अटैक होगा, हमारे ऊपर कोई कार्रवाई होगी तो हम तीनों मिलकर यह जवाब देंगे। अब तीनों ममालिक नाज़रीन इनकी पोजीशन डिफरेंट है, इनके इंटरनल डायनामिक्स डिफरेंट है, इनके एक्सटर्नल डायनामिक्स डिफरेंट है, लेकिन तीनों की एक बड़ी प्रेजेंस है, ग्लोबली बड़ी प्रेजेंस है। आप देखिए तुर्की को, एक मॉडर्न इस्लामिक मुल्क नाज़रीन, एक बिल्कुल जदीद तर्ज का एक कंटेम्परेरी इस्लामिक मुल्क नाज़रीन, पाबंदियां नहीं है, कंजर्वेटिव्स नहीं है, प्रोग्रेसिव हैं, यूरोपियन तर्ज का वो मुल्क है, फिर उसकी बड़ी तगड़ी मिलिट्री है, नेटो का नाज़रीन वो मेरे ख्याल में दूसरे नंबर पर सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूटर है, दुनिया की 16वीं बड़ी इकोनॉमी है, खूबसूरत मुल्क है नाज़रीन, बड़े खूबसूरत लोग हैं, जबरदस्त लोग हैं, म्यूजिक, आर्ट, बहुत सारी चीजें नाज़रीन। तो तुर्की का नाज़रीन ये पोटेंशियल है। सऊदी अरबिया नाज़रीन शेख अगेन ये अपनी इकोनॉमी को शिफ्ट कर रहे हैं, मॉडर्न इकोनॉमी की तरफ जा रहे हैं। फिर मोहम्मद बिन सलमान, बड़ी दोस्ती आ रही है उसकी ट्रंप के साथ भी है। तेल बहुत ज्यादा एक्सपोर्ट करते हैं दुनिया भर में, तो मुआशी तौर पर नाज़रीन पैसे के हवाले से यानी जेब के हवाले से जेब बड़ी तगड़ी है, उनकी जेब गर्म है। पाकिस्तान नाज़रीन, पाकिस्तान यस इकोनॉमिक चैलेंजेस हैं, यस पॉलिटिकल चैलेंजेस हैं, लेकिन पाकिस्तान की जो डेमोग्राफी है, पाकिस्तान की जो जियोग्राफी है, और साथ साथ नाज़रीन पाकिस्तान बीइंग द ओनली स्टेट, न्यूक्लियर स्टेट, एटमी हथियारों वाला मुल्क, ओनली मुस्लिम स्टेट जिसके पास नाज़रीन एटमी हथियार हैं और जिसके पास एक बड़ी तगड़ी मिलिट्री, एक तगड़ी फौज मौजूद है। लिहाजा ये चंद एक डायनामिक्स नाज़रीन पाकिस्तान को बैनुल अक़वामी स्टेज के ऊपर रेलिवेंट कर देते हैं। मुआशी कंट्रीब्यूशन हमारा ग्लोबली नहीं है, पॉलिटिकल या ह्यूमन राइट्स के हवाले से हम बातचीत तो खैर मुंह लगाने की दुनिया भर में काबिल नहीं है। हमारी साफत नाज़रीन वो भी आपको पता है, कचरा साफी, पाकिस्तान के अंदर कचरा साफत है जो कि होती है। लेकिन ये नाज़रीन चंद एक चीजें जो पाकिस्तान को बैनुल अक़वामी तौर पर रेलिवेंट कर रही हैं और ये अगेन शो करती हैं कि इस मुल्क के अंदर नाज़रीन कितना मैसिव और कितना ज्यादा पोटेंशियल है। और ये इतना ज्यादा पोटेंशियल है कि पाकिस्तान नाज़रीन बड़े कम टाइम में बहुत ज्यादा प्रोग्रेस कर सकता है। देखिए अभी जो तुर्की और सऊदी अरबिया एक पेज के ऊपर आए ना, जिस तरह से नाज़रीन सऊदी अरबिया की और ईरान की फ्रिक्शन मौजूद है, इसी तरह से तुर्की और सऊदी अरबिया की भी फ्रिक्शन है। ये भी नॉर्मल नहीं है इन दोनों को लाकर बिठाना। जिस तरह से कहा जा रहा है कि तकरीबन 1 साल लगा है और 1 साल के बाद जाकर नाज़रीन ये डिफेंस एग्रीमेंट हुआ है। लिहाजा इसमें भी पाकिस्तान का एक बड़ा कलीदी और अहम तरीन रोल है और अहम तरीन किरदार है। इंडिया इसके ऊपर चीख रहा है, इंडिया इसके ऊपर तड़प रहा है, क्योंकि इंडिया की नाज़रीन एक बड़े लंबे टाइम से इन्वेस्टमेंट थी और ये ग्लोबल इन्वेस्टमेंट उन्होंने की थी। उन्होंने बाकायदा से लॉबिंग फर्म्स हायर की थी, उन्होंने दुनिया भर के लॉबिस्ट हायर किए थे, उन्होंने पैसा फेंका था नाज़रीन, दुनिया भर में पैसा फेंका था और पाकिस्तान को आइसोलेट करने के लिए फेंका था कि बिल्कुल आइसोलेट कर दें, तनहा कर दें, और काफी लंबे टाइम तक इंडिया इसका फायदा उठाता रहा है। बिल्कुल पाकिस्तान को नाज़रीन रेलिवेंसी पाकिस्तान की नहीं थी, लेकिन आज नाज़रीन हम रेलिवेंट हैं। आज हमारा बैनुल अक़वामी नाज़रीन वो पोटेंशियल नजर आ रहा है। आज हमारी एक प्रेजेंस ग्लोबल स्टेज के ऊपर बाकायदा से हर सूरत में नजर आ रही है, चाहे वो ईरान और अमेरिका के मामले में हो, चाहे भारत के साथ जो एक कन्फ्रंटेशन हुई थी उसके बाद जो पाकिस्तान की रेपुटेशन में इजाफा हुआ, या चाहे नाज़रीन जो अभी मक्का ज्वाइंट डिफेंस एग्रीमेंट है, ये इसके जाविये से अगर आप देखें तो पाकिस्तान की एक रेलिवेंस और पाकिस्तान की इंपॉर्टेंस भी यहाँ पर मौजूद है। अब उर्दगान नाज़रीन ये वाज़ेह कर चुका है कि भाई ये किसी एक मुल्क के खिलाफ तो अलायंस नहीं है, लेकिन जब अटैक होगा तो हम जवाब देंगे। ईरान का नाज़रीन इसके ऊपर जवाब आया, जो कि BBC न्यूज़ उर्दू बाकायदा से रिपोर्ट कर रहा है और मुख्तलिफ जो ईरान की नाज़रीन तस्नीम न्यूज़ एजेंसी है वो भी रिपोर्ट कर रही है। ईरान के नाज़रीन कौमी और सलामती की जो
جو قومی اور سلامتی اور خارجہ امور کی جو کمیٹی ہے اس کے ایک رکن نے اس کے اوپر جواب دیا، اسٹیٹمنٹ دی ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ بھائی ہم سعودی عربیہ کو بڑا واضح پیغام دینا چاہتے ہیں کہ اس طرح کے پیپر معاہدے، پیپر اگریمنٹ، یعنی کہ کاغذوں کے اوپر اگریمنٹ کر کے تم اپنی سلامتی یا اپنے آپ کو بچا یا اپنے آپ کو کور یا کسی امبریلا کے نیچے نہیں لا سکتے. اگر تم نے واقعتاً ایک دیر پاس سیکیورٹی لینی ہے تو اس خطے کے اندر تمہیں اپنا وہ رول ختم کرنا پڑے گا جو تم امریکہ کو اڈے دے کر ایران کی طرف یا اپنی پراکسیز کے ذریعے ایران کے خلاف کھڑے ہو جاتے ہو. لہذا اس چیز کو تمہیں ٹھیک کرنا پڑے گا. تو وہ سعودی عربیہ کو بتا رہے ہیں کہ بھئی کسی بھی طرح کا اگریمنٹ تمہیں نہیں بچا سکے گا، کسی بھی طرح کا اگریمنٹ تمہاری سلامتی کی نشانی نہیں ہے یا سلامتی کا ضامن نہیں ہے. اس سے پہلے بلکہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ امریکہ بھی تو آپ کو سیکیورٹی پرووائڈ کر رہا تھا، لیکن امریکہ کو پھر پتہ چل گیا کہ بھائی نہ تو امریکہ آپ کو بچا سکا نہ کوئی اور ملک آپ کو بچا سکا. لہذا اگریمنٹ آپ کو سیکیورٹی نہیں دے سکتے، بلکہ آپ کو ایک ریزنیبلی ریشنلی بہیو کرنا پڑے گا. اور جب تک آپ ریشنلی بہیو نہیں کریں گے آپ ولنریبل ہیں. یہ سٹیٹمنٹ ایران کی ناظرین سخت ترین سٹیٹمنٹ ہے. یہ بات ذہن میں رکھیں کہ پاکستان کی ٹروپس موجود ہیں، پاکستان کی ایئر فورس موجود ہے سعودی عربیہ کے اندر، اور پاکستان کی ملٹری کی ایک پریزنس ہے. اور پاکستان اس سے پہلے جب باب المندیب جو یمن سے ہوتیز بند کر رہی تھی تو پاکستان نے بڑا کلیئر ایک پوزیشن لی تھی کہ بھائی یہ ہمارا انٹرسٹ ہے، ہم سعودی عربیہ سے تیل خریدتے ہیں اور سعودی عربیہ کے پیسے بھی ناظرین ظاہر ہمیں اپنے ریزروز میں اضافہ کرنے کے لیے ضرورت پڑتی ہے. تو پاکستانی اسٹیٹ کا، پاکستانی ریاست کا سعودی عربیہ کے ساتھ انٹرسٹ ہے. تو پاکستان نے یہ بڑا واضح کیا تھا کہ پاکستان کے جو انٹرسٹ ہیں وہ ہرٹ نہیں ہونے چاہیے، چونکہ اگر انہیں کوئی ضرب پہنچتی ہے تو پاکستان جواب دے گا اور پھر سخت ترین جواب دے گا. اب اس میں اضافہ ہو گیا ہے. اب ترکی، پاکستان اور سعودی عربیہ یہ تینوں مل کر ناظرین ایک الائنس، ایک ملٹری الائنس، ایک ڈیفنس الائنس، ان کی پریزنس عالمی سٹیج کے اوپر باقاعدہ سے موجود ہے. اور یہ نیٹو طرز کا ہے ناظرین کہ ایک کے اوپر حملہ دوسرے کے اوپر حملہ باقاعدہ سے تصور کیا جائے گا. تو یہ ناظرین ایک بڑے انٹرسٹنگ جو بین الاقوامی ڈائنامکس ہیں وہ اب باقاعدہ سے شیپ کر رہے ہیں. انڈیا کے اندر ناظرین ظاہر اس کے اوپر چیخ و پکار بھی موجود ہے، رولا بھی اس کے اوپر موجود ہے. اچھا ایک اور چیز ہے ناظرین جو کہ پاکستان میں بہت ساری چیزیں، اس کی بہت ساری اور چیزیں سمجھ نہیں آئی یا ڈیٹیلز ابھی تک کھل کر سامنے نہیں آئی ہیں، لیکن ایک چیز جو پاکستان میں کھل کر ڈسکس ہو رہی ہے ناظرین کہ ہمارے ڈیفنس اگریمنٹ تو ہو رہے ہیں لیکن ہمیں ایک اکنامک پروگرس کی طرف بھی جانا پڑے گا. ہماری اکنامک اگریمنٹس کی بہت زیادہ ضرورت ہے. لیٹس سی کہ سعودی عربیہ کے ساتھ تک ہمیں فائنینشیل فائدے پہنچا سکتا ہے، چونکہ مسئلہ ہمارا ناظرین پیسے کا ہے. ہم نے گھر میں ناظرین پیسہ بھی چاہیے، ہماری جیبیں خالی ہیں، لہٰذا وی نیڈ منی ایز ویل. وہ روئٹرز کی خبر تھی نا جو عالمی خبر تھی کہ پاکستان نے امریکہ کو کہا کہ $10 بلین دو، تو زیادہ مانگنے چاہیے تھے ناظرین، زیادہ مانگنے چاہیے تھے، زیادہ پیسے لینے چاہیے تھے. لہٰذا پاکستان میں ناظرین یہاں پر ظاہر پاکستان کا ایک اکنامک انٹرسٹ بھی ہے. تو پاکستان ان اکنامک انٹرسٹ کو چاہے ترکی کے ساتھ ہیں یا سعودی عربیہ کے ساتھ ہیں انہیں کیسے پروگرس کروا سکتا ہے، انہیں کیسے آگے لے کر جا سکتا ہے، یہ سوال ہے ناظرین جو اپنی جگہ پر موجود ہیں. بہرحال ناظرین آپ سب کو مبارک، یہ بڑا زبردست اگریمنٹ ہے. دیکھیں ریاستیں، اسٹیٹس ناظرین کنٹمپریری ورلڈ میں طاقت کے پیچھے جاتی ہیں، ریاست ہمیشہ پاور کے پیچھے جاتی ہے، اور پاور آپ تبھی حاصل کرتے ہیں جب آپ کے الائنسز ہوتے ہیں، جب آپ کے بازو میں اضافہ ہوتا ہے، جب آپ مختلف طریقے سے عالمی منظرنامے کے اوپر مضبوط ہوتے چلے جاتے ہیں. لہذا اس چیز نے ناظرین پاکستان کو عالمی سٹیج کے اوپر دوبارہ سے عزت بخشی ہے. اللہ تعالیٰ پاکستان کی عزتوں میں اضافہ کرے اور چیزیں بہتر ہوں، انٹرنلی بھی بہتر ہوں. ناظرین ہمیں معاملات کو ٹھیک کرنا پڑے گا، ہمیں ایک پولیٹیکل کانسنسس کی طرف، پولیٹیکل نیگوسیشنز کی طرف، پولیٹیکل ریکونسیلیشن کی طرف باقاعدہ سے جانا پڑے گا. ایک اور ڈیولپمنٹ ہوئی ہے ناظرین، جسٹس ہلالی صاحبہ آنریبل جسٹس چلی گئی ہیں، لیگیسی چھوڑ کر گئی ہیں، جس طرح سے ناظرین قاضی فائد عیسیٰ کالی لیگیسی چھوڑ کر گیا تھا. آنریبل جسٹس کے دور میں ناظرین بنیادی رائٹس انہوں نے وائلیٹ کیے پاکستانی عوام کی، تحریک انصاف سے بلہ چھینا، لوگوں کو ناظرین بنیادی طور پر ان کا جو ووٹنگ رائٹ تھا اس میں ان کا کردار تھا کہ لوگوں کو انہوں نے ووٹنگ رائٹس اپنے ایکسرسائز کرنے کے لیے ان کی کوئی پوزیشن نہیں چھوڑی. پھر ناظرین سیولینز کا ٹرائل ہو، ملٹری کورٹس میں سیولینز کا ٹرائل ہو، وہاں پر بھی ان کی ناظرین ایک پریزنس بھی موجود تھی اور ان کا کانسنٹ بھی موجود تھا، بلکہ انہوں نے خود یہ اس فیصلے کے اندر شامل ہیں کہ بھائی سیولینز کو لتھیڑو ادھیڑو، ان کے بیسک رائٹس بالکل ختم کر دینے والے ناظرین یہ جج تھی. آج چلی گئی ہیں ناظرین، آج دنیا سے نہیں چلی گئی، آج عدالت کی ناظرین اپنے اس ریٹائر ہو چکی ہیں، اپنا ٹینیور ختم ہو چکا ہے ان کا. دنیا کیسے یاد رکھے گی، تاریخ مورخ کیسے لکھے گا، مورخ کیسے ایکسپلین کرے گا، کیسے بیان کرے گا، مورخ اس بارے میں کیا کہے گا، ہماری تو سمجھ سے باہر ہے. لیکن ناظرین مورخ جو کہے گا میں یہاں پر بیان نہیں کر سکتا، کبھی اکیلے میں ضرور ناظرین آپ کو بتاؤں گا کہ مورخ ان کے بارے میں کیا لکھے گا. شرمناک رول ہے، ججز کو ناظرین کھڑا ہونا چاہیے، ججز کو جج رہنا چاہیے کسی بھی اسٹیٹ یا ملک کے اندر، ججز کو اپنا رول پلے کرنا چاہیے. ججز ہی ناظرین ضامن ہوتے ہیں بیسک رائٹس کو پریزرو کرنے کے حوالے سے.
خیال رکھیے گا جی, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.